बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आमिर खाकवानी और ये है मेरा वीडियो ब्लॉग। आज हम बात करते हैं पॉलिटिक्स पे। पाकिस्तान के एक बहुत अहम पॉलिटिशियन हैं, लाहौर शहर में रहते हैं। लाहौर की मशहूर जो कैनाल रोड है, उसकी माल रोड के करीब उसके किनारे एक सोसाइटी में रहते हैं। और सुना है वो क्रिकेट विकेट भी खेला करते थे और कप पर अभी उन्होंने जीता था। आजकल उनका नाम लेने को ज़्यादा पसंद नहीं किया जा रहा, तो चलें हम इसके साथ ही काम चलाते हैं। अच्छा, वो अहम पॉलिटिशियन तो बहरहाल हैं, आज भी हैं और ज़ाहिर है पहले भी थे। उनकी पार्टी एक बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, एक बड़ी पावरफुल पार्टी है उनकी। और इससे पहले तो लग रहा था कि पंजाब और केपी में इलेक्शन जीत जाएगी वो। अब वो पार्टी एक बुरहान के शिकार है, लोग टूट रहे हैं, बिल्कुल रिटायरमेंट्स का ऐलान कर रहे हैं हर रोज़ दूसरे दिन। बल्कि हर रोज़ ही बीच में ऐसे चलता रहा कि इस्लामाबाद प्रेस क्लब में एक छोटी सी कुर्सी रखी होती है, वहाँ पे रोज़ आते हैं कोई ना कोई साहब या कोई साहिबा और आके अपने रिटायरमेंट का एक ख़ास किस्म का वो स्क्रिप्टेड सा लग रहा होता है, या उन्होंने खुद सबने शायद एक ही सोच समझ के एक उनकी ज़मीन ने एक ही चंद जुमले रखता है, सबने तैयार किए हैं। तो बहरहाल वो रिटायरमेंट का ऐलान कर देते हैं या पार्टी ओहदा छोड़ देते हैं, या उनको अचानक ही याद आता है कि हमें अपने घर को टाइम देना चाहिए, अपनी सेहत को टाइम देना चाहिए, किसी को अपनी बुजुर्ग वालदा का ख्याल रखने का अचानक ख्याल आता है। चलिए अच्छा है, इस लिहाज से उनके अच्छे नेक जज्बात तो पैदा हुए, कुछ अपने घर वालों की ख्याल रखने का, बुजुर्गों की खिदमत करने का, सेहत का भी अपना ख्याल रखना चाहिए, वो भी बहुत ज़रूरी बात है। आजकल के हालात में आपको पता है, मौसम बदलते मौसमों में सेहत का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। अच्छा, लेकिन जो साहब बैठे हैं माल रोड के किनारे उस सोसाइटी में बैठे हैं और जो क्रिकेट भी खेलते रहे थे और भी काफ़ी काम करते रहे, कोई अस्पताल वस्पताल भी उन्होंने सुना है बनाया था, बल्कि है बनाया, तो उन पे क्या गुजर रही है, सवाल ये है। अभी पिछले दिनों हमारे कुछ लोग मिले हैं उनसे, कुछ जर्नलिस्ट मिले, कुछ बुकलावी डायर्स मिले, तो उसमें एक दिलचस्प बात ये सामने आई कि उन्होंने इन लोगों को जो इनको छोड़ के गए हैं, खासतौर पर जो 2-3 मरकज़ी रहनुमा हैं, उनके बारे में पहली दफ़ा नेगेटिव फीडबैक दिया उन्होंने, नेगेटिव राय का इज़हार किया। ज़ाहिर है पब्लिकली नहीं, प्राइवेटली है, लेकिन ज़िम्मेदार सोर्सेज़ हैं, बल्कि कहना चाहिए कि इंतहाई ज़िम्मेदार सोर्सेज़ हैं, जिन्होंने ये बात कन्फर्म की, मुझे ये बताई, उनसे पता चली कि उसमें उन्होंने ये कहा कि ये पार्टी में फ़िल्ट्रेशन का अमल है। उनको लग रहा है कि मेरी पार्टी में बहुत से ऐसे लोग आ गए थे जो नहीं होने चाहिए थे, वो फ़िल्टर हो रहे हैं, वो छँट रहे हैं, वो गर्द का गुबार छँट रहा है। कराची में लोगों के बारे में, कराची की कुछ शख्सियात के बारे में भी इसमें मुतासर है। और 2 बहुत ही अहम उनके जो वफाकी वज़रा भी रहे, उनमें से एक साहब तो वज़ारत आला पंजाब के उम्मीदवार भी थे, उनके बारे में उन्होंने नेगेटिव फीडबैक दी। और उनके बारे में ख़ास तौर पे उन्होंने कहा कि भई मैं तो इनको निकालना चाहता था, लेकिन ये बंदा इतना एक्टिव है और इस तरह का ख़ास स्टाइल है, आप सब लोग जानते हैं होगा। मैं तो इसे चाहता था कि निकालना, लेकिन ये बंदा इतना एक्टिव हो, हर जगह भाग-भाग के आगे हो, तो कैसे निकाल सकते हैं आप उसे? तो बहरहाल अब उनको लगता है कि इस बहाने चलो इस तरीके से जान छूट गई इससे। और दूसरे जो एक और अहम मरकज़ी रहनुमा बहुत पुराने शुरू के साथियों में से, शुरू मुराद है कि पिछले कम से कम 10-12 साल से असद उमर, उनके बारे में चलिए उनका हम नाम ही ले लेते हैं। असद उमर साहब के बारे में उन्होंने नेगेटिव फीडबैक दिया। उन्होंने कहा कि ये तुम्हें समझ नहीं आती थी, ये पहले हर प्लान में शामिल होता था, हर मनसूबाबंदी में, प्लानिंग में, और जब उसकी कॉन्सिक्वेंसेज़ होते थे तब ये किसी ने कितना इधर-उधर खिसक जाता और कभी भी पकड़ा ही नहीं देता था। और जब ये मामला टल जाता, ख़त्म हो जाता, तो जब हम उस पे मीटिंग करते, तज्ज़िया करते, तो ये हमारे ऊपर हमेशा चढ़ाई डाल देता कि मैंने तो उस वक़्त मशवरा दिया था आपको, जो कि उनके मुताबिक मशवरा ऐसा नहीं था। लेकिन वो असद उमर ये क्लेम करते कि मैंने तो ये कहा था, समझाया था, तो अब आप लोगों ने ऐसा किया। तो वो उस वजह से हमारे जो जिनका ना, चलो थोड़ा-सा नाम ले भी लेते हैं, खान साहब कह के हम बात कर लेते हैं। खान तो आपको पता है यहाँ पे बेशुमार हैं, लाखों हैं। तो खान साहब जो है ना, वो इस बात से खुश हैं, या उन्होंने कम से कम अपनी खुशी का इज़हार किया कि इन लोगों से जान छूट गई है। अलबत्ता उनको थोड़ा-सा झिझका केपी के हवाले से लगा, क्योंकि उस वक़्त जो लोगों से उन्होंने बातें की मुलाकातों में, उनमें उन्होंने केपी के हवाले से उनको इत्मीनान था कि वहाँ के लोग डटे हुए हैं, वहाँ रहनुमा डटे हुए हैं। लेकिन और इसमें कोई शक नहीं कि जो यंग ब्रीड है, जो नौजवान रहनुमा जिन्होंने तहरीक-ए-इंसाफ से अपने कैरियर का आगाज़ किया, उसमें इमराज सईद हैं, अली मोहम्मद खान हैं, अली गंडापुर हैं, शेरशाह अफरीदी हैं, कुछ और लोग भी हैं। तो ये लोग बाहर डटे हुए हैं, उनमें से कुछ तो गिरफ्तार नहीं हुए, कुछ गिरफ्तार हुए हैं जो जेलें भुगत रहे हैं। मतलब अली मोहम्मद खान का उस दिन भी मैंने देखा है कि बिल्कुल एक जेल से निकलते हैं तो उनको दूसरी गाड़ी में उठा के और मुकदमे में गिरफ्तार कर लिया जाता है, लेकिन बहरहाल वो लोग डटे हुए हैं। हाँ, परवेज़ खटक के और असद कैसर, जिनके बारे में शायद खान साहब को गुमान था कि ये भी रहेंगे, वो लोग बहरहाल नहीं रहे। और किसी ने कहा तक उन्होंने कंप्रोमाइज़ होने का ऐलान हुआ है, उनका प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की उन्होंने, और लेकिन एक मीडिया के जर्नलिस्ट से बात करते हुए खटक ने अपनी सियासी तौर पे लातल्की का और साइड पे होने का इशारा दिया, बल्कि कहा, ऐलान किया। और साथ असद कैसर बोले नहीं, लेकिन ज़ाहिर है उस मुलाकात में मौजूद थे
اور مقصد پھر یہی تھا کہ بھائی میں بھی ساتھ ہی ہوں. تو اب دیکھنا گیا اچھا اس وقت عثمان بزدار نے بھی نہیں کیا تھا. اب وہ پتہ نہیں بزدار صاحب جس سے وسیم اکرم پلس کہتے تھے عمران خان صاحب, وہ پتہ نہیں اب ان کا کیا ہوگا, اب وہ ان کو کتنا بڑا دھچکا لگا ہوگا. بزدار صاحب کوئٹہ پریس کلب میں گئے, اور دلچسپ بات اس بارے میں وہ کوئٹہ کے جرنلسٹ بتاتے ہیں کہ وہ پریس کلب میں انٹر ہوئے تو ان کے آنے کا پتہ نہیں چلا. انہوں نے ماسک لگایا ہوا تھا اور خاموشی سے ابھی جو بیک گئے وہاں سے گیٹ ہے وہاں سے آئے, اور پتہ لگا کہ جو پریس کانفرنس کی, اور پریس کانفرنس کوئکلی کر کے چند منٹوں میں نکل ہی گیا. اور جو پریس کانفرنس کی بکنگ تھی وہ بکنگ اس نام سے تھی کہ کچھ قبائلی رہنما قبائلی شخصیات پریس کانفرنس کریں گے. اب بلوچستان میں قبائلی شخصیات کی پریس کانفرنس مختلف ایشوز پہ چلتی رہتی ہے, کسی کو اندازہ ہی نہیں ہوا. پریس کلب میں جرنلسٹ جو موجود تھے ان کو نہیں پتا لگ پایا کہ بزدار صاحب آئے ہیں اور چند منٹوں میں انہوں نے ریٹائرمنٹ کا اور اپنا تعلقی اعلان کر کے وہ نکل گئے. اب وہ یہ سمجھ سے باہر ہے کہ کوئٹہ کو انہوں نے انتخاب کیوں کیا. ٹھیک ہے ان کو ڈیرہ غازی خان توسط سے تعلق ہے, ان کا بزدار قبیلے کے لوگ کوئٹہ بھی رہتے ہیں, لیکن بہرحال بلوچستان کی سیاست میں بلوچستان سے اور کوئٹہ میں کبھی عثمان بزدار کا کوئی رول رہا ہی نہیں. ان کا ظاہر ہے توسے سے ان کی پالیٹکس ساری, اور وہ ان کو ڈی جی خان میں ہی کر, لیکن بہرحال چلے ان کو جو بھی ان کو مناسب لگا اب وہ الگ ہو گیا. وہ مطلب اس بارے میں خان صاحب کو کیا خیال ہے. اچھا دوسرا یہ سوال یہ ہے, اب اس وقت انہوں نے یہ کہا, ایک بات اور بھی انٹرسٹنگ, اس میں جو لوگ ملے انہوں نے کہا کہ ان کے عزائم اور حوصلے, اور لگ رہا تھا کہ بڑا یہ ہائی اسپرٹ میں ابھی بھی. اور اس پہ انڈیپینڈنٹ اردو میں بھی ہمارے بڑے سینئر معروف جرنلسٹ ہیں ہارون رشید صاحب, یہ ہارون رشید وہ ہیں جو بی بی سی کے لیے کام کرتے رہے اور انڈیپینڈنٹ کے لیے ذمہ داری بات, انہوں نے ان کو انٹرویو بھی کیا اور اپنا ایک بلاگ سی بلاگ بھی لکھا, اور بھی کچھ اور لوگوں نے بات کی. کہنا یہ تھا کہ ان کو امید ہے کہ میرا چونکہ ووٹ بینک برقرار ہے, ووٹر موجود ہے, اس لیے ایسا چیزیں ختم نہیں ہوئی, اور پارٹی موجود ہے, اور میرے کچھ شخصیات نہ بھی ہوں, الیکٹیبلز اگر ہٹ بھی جائیں, ہیوی الیکٹیبلز نہ بھی ہوں, تب بھی ان کو لگتا ہے کہ ووٹر ڈال سکیں گے. اب اس میں یہ ہے کہ اب کتنا کہ ان کو موقع ملتا ہے, اس میں کیا اس میں خوش گمانی ہے, امید کتنی ہوتی ہے کتنی نہیں, کیونکہ خبریں معلومات اس طرح کی ہو رہی ہیں, اطلاعات ایسی آ رہی ہیں کہ جس میں ان پہ مقدمہ چلنے کی بھی اور غالباً ملٹری کورٹ میں جانے کا بھی معاملہ چل رہا ہے. اگر وہاں ہو تو پھر چند دنوں میں سزا ہو سکتی ہے, اور وہ جیل بھیجنے کا, پھر ان کو اگر نااہل ہونے کا اگر یہ توشہ خانے کیس اور نیب کیسز میں ان کو سزا تاحیات نااہلی کا یا نااہلی کا, اس طرح کی چیزیں چل رہی ہیں. پھر پارٹی میں بین کی بھی کبھی خبر آ جاتی ہے, کبھی نہیں بھی آتی, تو یہ ایک چیزیں چل رہی ہیں. مخدوم شاہ محمود قریشی صاحب کے حوالے سے ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ خان صاحب نے جس ملاقات کا میں ابھی ذکر کر رہا ہوں بلکہ ملاقاتوں کا, تو شاہ محمود قریشی کے بارے میں ان کی رائے مثبت ہے. خان صاحب کا خیال ہے کہ یہ ان کے ساتھ ڈٹے رہیں گے اور رہیں گے, اور ان کا تجزیہ یہ ہے کہ تحریک انصاف کو مخدوم شاہ محمود قریشی کی ضرورت ہے, اور قریشی صاحب کو تحریک انصاف کی ضرورت ہے, کیونکہ ظاہر وائس چیئرمین ہیں, اور خان صاحب خود بھی اناؤنس کر چکے ہیں کہ اگر میں جیل گیا تو میرے بعد پارٹی کے چیئرمین شاہ محمود قریشی ہوں گے. تو مخدوم شاہ محمود قریشی صاحب کے بارے میں بھی ان کی بہت اچھی رائے ہے. اور چودھری پرویز الہی کے بارے میں بھی عمران خان نے اس بات کا اظہار کیا کہ مجھے لگتا ہے کہ چودھری صاحب بھی قائم رہیں گے اور ڈٹے رہیں گے. اور بہرحال چودھری پرویز الہی ابھی تک وہ گرفتار کے بعد ہو چکے ہیں, اس کے بعد ایک بار پھر بھی گرفتار ہوئے ہیں, لیکن وہ بھی اپنی جگہ قائم میں ڈٹے ہوئے ہیں. تو یہ ہے جو اس وقت تک زیادہ کوئی ان کو کے پی کے حوالے سے اور اس حوالے سے بہت زیادہ چیزیں اب ذرا اور چینج ہو چکی ہیں, کافی نئی تبدیلیاں بھی آ چکی ہیں, لیکن بہرحال خان صاحب کے حوصلے بلند تھے, اور ان کو لگتا تھا کہ یہ پارٹی میں فلٹریشن والا معاملہ ہے, اور جو لوگ چلے گئے ہیں وہ اچھا ہی ہوا. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ اگلے مرحلے پہ کیا ہوتا ہے. خان صاحب جب ریسٹ ہوتے ہیں یا اگر ان کو نااہل کرتے ہیں تو پارٹی کہاں کھڑی ہوتی ہے, اور جن لوگوں پہ ان کا اب اس وقت اعتماد ہے, خاص طور پر شاہ محمود قریشی صاحب, وہ اس اعتماد پہ کتنا پورا اترتے ہیں. یہ ساری باتیں اب آگے جا کے ہوں گی, ڈیولپ ہوں گی, اور اگلے چند دنوں میں پتہ لگے گا اور چیزیں پنجاب میں کیا تبدیلیاں آتی ہیں. تو جب ایسی کوئی اور تبدیلیاں آئیں گی, چیزیں آئیں گی خان صاحب کے حوالے سے, تو ہم اس پہ انشاءاللہ اس پہ بھی بات کریں گے اپنی آئندہ کسی بلاگ میں.